थोड़ी सा गैप दे दो। अबे यार क्या कर रहा है आज सर? जैसे साहब सलाम अलैकुम, वेलकम भली करे आया था। थैंक यू वेरी मच। जी जनाब, बिस्मिल्लाह आप करें, क्योंकि शुरुआत आप करेंगे, आपने हाजिरी दी और उधर जो नीयत बांधी है वो बता दें। बात परवरदिगार आलम का बहुत एहसान है, उसका करम है कि अल्लाह ताला ने आप लोगों की गो के कलील मुद्दत के लिए खिदमत का मौका दिया। मेरी परवरदिगार से दुआ है कि कायद के ख्वाबों की तकमील और तामील में मैं भी कुछ अपना हिस्सा डाल सकूं और उनके एस्पिरेशन और कायद के एस्पिरेशंस को पूरा करने में अपनी बिसात के मुताबिक कुछ न कुछ कंट्रीब्यूट करूं। अल्लाह ताला से दुआ है कि मुझे इसमें कामयाब करे। अच्छा सर, ये मजाक भी है, सवाल भी है। कल आपने एक शोशा छोड़ा कि जब आप साबिक चीफ मिनिस्टर ने आपको कहा कि आप पहले आपको छोड़ दें, तो आपने कहा पहले ऐसे छोड़े, ऐसा ना हो कि वापस आ जाए। तो ये वापस आएंगे ना आएंगे, ये किस माना में आपने कहा? एक मज़ाहन एक थोड़ा सा तफरीह तबाह के लिए मामले, मतलब अच्छा थोड़ा सा रिलैक्स हो जाता है, खुशगवार माहौल हो जाता है। इसके अलावा उसकी कोई मायने हरगिज़ नहीं है। वो तो स्पॉन्टेनियसली मैंने एक बात कर दी। निगरान गवर्नमेंट अब आप बनाने जाएंगे, निगरान वज़रा जो है उनके कोई नाम वाम फाइनल हुए? इस पे काविश हो रही है, लोगों से गुफ्तगू हो रही है, कुछ लोगों से मुलाकातें भी मैंने शुरू कर दी हैं। तो इंशाल्लाह जल्द आपके सामने, बहुत जल्द कुछ नाम ज़रूर आएंगे। पहली फेज़ में चंद नाम आएंगे, उसके बाद फिर मज़ीद नाम आएंगे। कोशिश हमारी ये होगी कि बहुत तवील केयर टेकर गवर्नमेंट ना हो, और ये भी कोशिश यकीनन है कि बेहतर से बेहतर लोगों को चुना जा सके। उसमें सलाह मशवरे भी जारी हैं, मुलाकातों का सिलसिला भी इंशाल्लाह अब आगे बढ़ेगा। अब तक के जो आसार हैं वो तो ये बता रहे हैं कि ये तकरीबन 6 महीने से ऊपर ही आपका इक़्तिदार चलेगा। तो कायद का जो पाकिस्तान था, जो ख्वाब था जिसका आपने जिक्र किया, तो पाकिस्तान इस वक्त उस डगर पर चलते हुए नज़र नहीं आ रहा। तो आप किस तरह से इस माहौल को कुछ बेहतर बनाएंगे, अवाम दोस्त बनाएंगे? पूरी काविश होगी। और देखिए, बेहतरी के लिए 2-3 चीज़ें बहुत सिंपल हैं। अगर आइन और कानून की बालादस्ती होगी और हुक्मरानी होगी, बेहतरी खुद ब खुद आएगी। उसूलों पे चलेंगे, कमिटमेंट होगी, कन्विक्शन होगा। और ये किस तरह होगा? ये यूं ही होगा जब आप आइन और कानून पे कारबंद रहेंगे, और इससे डेविएट करेंगे तो नहीं हो सकता। ये बताइएगा सीएम, अभी आपने कहा आइन कानून की हुक्मरानी, तो आइन तो मेरे ख्याल से 3 माह में आपको एक इंतखाबात की तरफ कहता है। बिल्कुल। तो अगर ये फिर प्रोलॉन्ग होता है तो सर, लेकिन अभी हम क्यों बेबुनियाद खदशात को पालें? और देखें, इलेक्शन कराना, उसके तारीख का तयन इलेक्शन कमीशन का काम है। हमारा फ़र्ज़ है कि हम उनकी मुआवनत करें, लेकिन यकीनी तौर पे किसी गैर आइनी और गैर कानूनी अमल का हिस्सा मैं नहीं बनूँगा। यानी 3 माह में अगर आगे गए तो लेकिन आगे की बात नहीं है, बात यह है कि कानून और आइन क्या कहते हैं। आपको होलिस्टिकली, मैं इस वक्त उस पर कमेंट नहीं करना चाहता। लेट द ब्रिज कम, विल पास थ्रू इट। सीएम साहब ये बताइएगा, आपके ये बातें गर्दिश कर रही हैं कि विफाक में और सूबों में जो है एहतिसाब का अमल भी शुरू किया जाएगा। हो सकता है 3 महीने या 6 महीने लग जाएं। एहतिसाब जो है वो जब तक मुकम्मल नहीं होगा, जब तक इलेक्शन नहीं होंगे, कुछ इस तरह की बातें हैं। मुझे तो कहीं से भी ऐसा इंदिया नहीं मिला। अलबत्ता एहतिसाब तो होना चाहिए, मेरा भी होना चाहिए, आपका भी होना चाहिए, सरकारी एहलकारों का भी होना चाहिए, लेकिन कानून आइन के दायरे में रहते हुए, और महज उन इदारों को करना चाहिए जो इसके मजाज हैं, और मजाज भी इस हद तक हैं कि जितना कानून और आइन उनको इजाज़त देता है, और नेक नियति के साथ करें। वरना ये हमेशा से हमारी 76 साल तारीख में ये काउंटर प्रोडक्टिव रहा है। इस किस्म के गिमिक्स काम नहीं करते, और हम बहुत मुश्किल हालात में फेस रानीपुर में एक बच्ची की हलाकत हुई है, आपने नोटिस भी ले लिया, आखिर जवाबदारान गिरफ्तार होते हैं तो सजा क्यों नहीं मिलती? नहीं, देखिए ना, सज़ा के लिए कि प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, उसके बाद प्रोसिक्यूशन दुरुस्त होनी चाहिए, उसके बाद कोर्ट का काम है कि अगर केस सही बनता है और वाकई किसी का जुर्म साबित होता है तो सज़ा और करार वाकई सज़ा। ये तो बहुत नदामत की बात है। ये तमाम सिस्टम के लिए, हुक्मरानों के लिए, हर जो ऑर्गन्स इसमें इसके ज़िम्मेदार हैं, इसमें सज़ा जज़ा के लिए, उनके लिए, सब के लिए इंतहाई तशवीश और शर्मिंदगी का बायस है। न सिर्फ यहाँ, अब गो के वो पंजाब का वाक़या है, लेकिन मुल्क का तो है। जो जो पंजाब रानीपुर का तो सिंध का है, जड़ावाला में जो हुआ है, वो भी इंतहाई तशवीश की बात है। और देखें, उनके दुख दर्द में इजाफा हुआ,
اور جو ان کو نقصان ہوا وہ قوم کو ان کو ہم آپ نے چرچ کو آگ لگانا بذات خود انتہائی قابل مذمت عمل ہے. آپ نے ملک کی بنیادوں میں آگ بھرنے کی کوشش کی ہے. سر سی ایم صاحب یہ بتائیں کابینہ کی مشاورت کے حوالے سے بتائیں کہ کیا کابینہ کے حوالے سے کوئی مشاورت ہو چکی ہے آپ سے؟ کاوش سے ہمارا 13 اگست کو جان محمد مہر سکھر میں شہید ہو گیا تھا صحافی. جی اس کے سندھ حکومت نے ایک جی آئی ٹی بھی تشکیل کی ہے اور ایک جو ہے کمیٹی بھی جو ہے وہ قائم کی ہے. جو ہماری جو جی آئی ٹی ہے اس میں ایس ایس پی سکھر کا نام دیا گیا ہے. اس میں تو صحافتی تنظیموں اور ان کے جو ورثاء ہیں ان کو شدید خدشات ہیں کہ آپ وہ جو ایس ایس پی ہے اس کا نام اس سے نکلوائیں گے یا اور اس کے جو قاتل ہیں ابھی تک گرفتار نہیں ہو سکے. 3 جو ہیں سہولت کار صرف گرفتار ہوئے ہیں. ہم نگران حکومت سے کیا جو ہے وہ توقع رکھیں, کیا امید رکھیں؟ دیکھیں میں اس کیس کے سلسلے میں آئی جی صاحب سے معلومات حاصل کرتا ہوں اور اگر واقعتاً خدشات کی کوئی بنیاد ہے اور تو یقیناً پھر اس آفیسر کو لیکن شرط یہ ہے کہ اس کے ریپلیسمنٹ کا جسٹیفیکیشن ہو. بالکل ریپلیس ہو جائے گا, کیوں نہیں ہوگا. جیسے صاحب یہ بتائیے گا کہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بھی کافی خراب ہو گئی ہے. لا اینڈ آرڈر آئی جی صاحب یہاں پر موجود نہیں ہے. الیکشن ہوں گے لیکن الیکشن کمیشن نے تو کہہ دیا پہلے حلقہ بندیاں ہوں گی, انہوں نے شیڈول بھی جاری کر دیا ہے. تو اس کے بعد ہی اب اس کو ایگزامن کرتے ہیں نا, ٹھیک ہے نا. دیکھیں ایک بات میں آپ سے عرض کروں کہ الیکشن کمیشن کا جو بھی کارروائی ہے اس میں مداخلت کسی شکل اور انداز میں نہیں کر سکتا, لیکن میں یہ ضرور کر سکتا ہوں کہ میں کسی اس عمل کا حصہ نہ بنوں جو آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہے. اور یہ 90 دن کی چیز اور یہ تو پھر ہم اسے ایگزامن کریں گے نا کہ قانون اور آئین کیا کہہ رہا ہے مختلف حالات میں. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ جڑاوالا میں جو واقعہ ہوا ہے آپ نہیں سمجھتے کہ جس طرح سے 9 مئی کے واقعے میں پولیس ہمیں اتنی ایکٹیو دکھائی دی ہے, اس واقعے میں بھی اگر اتنی ایکٹیو ہوتی تو شاید یہ واقعہ نہ ہوتا. 9 مئی کو اگر 9 مئی کو مطلب ان واقعات میں تو پولیس اتنی ایکٹیو نہیں تھی جتنی آپ فرما رہی ہیں, وہ تو نہیں, وہ بعد میں ایکٹیو ہوئی. اس میں بھی جڑاوالا میں بھی میں سمجھتا ہوں جو اس وقت وہاں پہ ایڈمنسٹریشن ہے اور جو چیف منسٹر پنجاب ہے وہ بہت ہی فعال انسان ہے, وہ حساس انسان ہے. اور وہ کہ میرا استحقاق نہیں ہے اس پہ کمنٹ کرنا, لیکن چونکہ آپ نے سوال کیا میں نے بھی اتفاق سے مینشن کر دیا تھا, تو میں تو بہت پر امید ہوں کہ ان کی قیادت میں ان کے دکھ درد پہ جو ہے بھائے بھی رکھے جائیں گے اور ان کو انصاف بھی فراہم کیا جائے گا جناب محسن نقوی صاحب کی قیادت میں. سر اسی سوال آپ سے اتنا سا ہے کہ آپ نے آج بریفنگ بھی لی ہوگی ابتدائی, اس وقت آپ کے تناظر میں آپ کے پاس کیا بنیادی 3 ترجیحات ہیں جو اس وقت مسئلے ہیں جو آپ کو درپیش ہیں؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک خط لکھا ہے. یہ ترجیحات پہ آپ مجھ سے اتنی مرتبہ سوال کر چکے ہیں, میری سر ترجیحات غلط ملت نہ ہو جائیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک خط لکھا ہے کہ تمام بیوروکریسی کو ری شفل کیا جائے. اس سلسلے میں کوئی دیکھیں جہاں ضروری ہوگا وہاں ری شفلنگ کریں گے. نہ الیکشن کمیشن کو یہ توقع ہوگی نہ رکھنی چاہیے ان کو کہ ہم بلا وجہ ری شفلنگ کریں گے. کل بھی ہمارے یوسی سیکرٹری ہیں پیپلز پارٹی کے, سر ان کو بھی ٹارگٹ کلنگ جی اس کا فوراً نوٹس لیا گیا ہے. پولیس اس پہ مکمل طریقے سے ایکٹیو ہے اور میں نے بھی اس کی یقیناً اپنے خیالات کا اظہار کیا. بہت دردناک واقعہ تھا. سر اسی سے بتائیے گا کہ سندھ سمیت کراچی میں اور کنکوٹ کشمور میں امن و امان کی حالت خراب ہے, وہاں پر سیاسی دباؤ بھی ہے, کیا آپ کے اوپر بھی آئے گا سیاسی دباؤ؟ نہ کوئی سیاسی دباؤ ہے, میں تو ابھی آیا ہوں, لیکن انشاءاللہ نہ کوئی سیاسی دباؤ انشاءاللہ ہوگا نہ اس کو قبول کیا جائے گا. بالکل دباؤ ہے وہ ہوتا ہے آئین کا, قانون کا, اصولوں کا, اور کوئی دباؤ نہیں. لائٹر موڈ میں یہ پوچھ لیں آپ پر دباؤ کیا ہے؟ میرے اوپر آپ لوگوں کا دباؤ ہے. بھاگنے کے چکر میں